अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 में आयत नंबर 51 से आयत नंबर 60 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द वस्सलना लहुमुल क़ौला लअल्लहुम यतज़क्करून। और बेशक हम लोगों के फ़ायदे के लिए लगातार हिदायत और नसीहत की बातें भेजते रहे हैं ताकि लोग नसीहत कबूल कर लें। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब मिन क़ब्लिहि हुम बिही युमिनून। जिन लोगों को इससे पहले हमने किताब यानी तौरात दी थी, वही लोग इस कुरान पर भी ईमान लाते हैं। वइज़ा युतला अलैहिम क़ालू आमन्ना बिही इन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिना इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लिही मुस्लिमीन। और जब ईमान वालों को कुरान पढ़कर सुनाया जाता तो कहते हैं हम इस बात पर ईमान लाते हैं कि बेशक ये कुरान हमारे रब की तरफ से सच्ची किताब है और हम तो पहले से ही मुसलमान थे। उलाइका युतौना अजरहुम मर्रतैन बिमा सबरू व यदरऊना बिल हसनति सय्यअह व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। ईमान वालों के सब्र की वजह से उन्हें दुगुना यानी डबल सवाब दिया जाएगा। ये लोग बुराई का जवाब भलाई से देते हैं और जो रोज़ी हमने उन्हें दी है उसमें से अल्लाह के लिए खर्च करते हैं। वइज़ा समिउल लग़्व आरज़ू अन्हु व क़ालू लना आमालुना व लकुम आमालुकुम सलामुन अलैकुम ला नब्तग़िल जाहिलीन। और ईमान वाले जब कोई बेकार बात सुनते हैं तो इससे अलग हो जाते हैं और कहते हैं हमारे लिए हमारे आमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल हैं, तुम पर सलाम है, हम जाहिल यानी नादानों से बहस नहीं करते। इन्नका ला तहदी मन अहबब्त वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा व हुवा आलम बिल मुहतदीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक आप जिसे चाहें हिदायत नहीं दे सकते हैं, मगर अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है और वही अल्लाह हिदायत कबूल करने वालों को खूब अच्छी तरह जानता है। वक़ालू इन्नत्तबिल हुदा मअका नतख़त्तफ़ मिन अर्ज़िना अवलम नुवक्किलहुम हरमन आमिन युजबा इलैहि समरातु कुल्लि शैइन रिज़्क़न मिन लदुन्ना वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और काफिर लोग यानी मुशरिकीन मक्का आपसे कहते हैं कि अगर हम तुम्हारे साथ दीन इस्लाम पर चलने लगे तो हम अपनी ही ज़मीन यानी मक्का से उचक लिए जाएंगे। क्या हमने उन लोगों को अमन वाले हरम में रहने की जगह नहीं दी है जहाँ हर किस्म के फल हमारी तरफ से रोज़ी के तौर पर पहुँचाए जाते हैं, लेकिन उनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। वकम अहलकना मिन क़र्यतिन बतरत मईशतहा फतिल्का मसाकिनुहुम लम तुस्कन मिन बादिहिम इल्ला क़लीला व कुन्ना नहनुल वारिसीन। और हमने बहुत सी बस्तियों को तबाह बर्बाद कर दिया है जिनके रहने वाले खूब ऐशो इशरत यानी खूब मौज और मस्ती में थे, तो ये हैं उनके घर वीरान पड़े हुए हैं। उन लोगों के बाद कुछ ही घर आबाद हुए हैं और हम ही उन सब के वारिस हैं। वमा कान रब्बुका मुहलिकल क़ुरा हत्ता यबअस फ़ी उम्मिहा रसूलन यतलू अलैहिम आयातिना वमा कुन्ना मुहलिकिल क़ुरा इल्ला व अहलुहा ग़ालिमून। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब बस्तियों को उस वक्त तक हलाक व बर्बाद नहीं करता जब तक उन बस्तियों के मरकज़ी यानी बड़े शहर में कोई रसूल न भेज दे जो उन्हें हमारी आयतें पढ़कर सुनाते, और हम उन्हीं बस्तियों को हलाक व बर्बाद करते हैं जिनके रहने वाले जालिम हों यानी इनकार करने वाले हों। वमा ऊतीतुम मिन शैइन फमताउल हयातिद दुनिया वमा इंदल्लाहि खैरुन व अबक़ा अफ़ला ताक़िलून। और ऐ लोगों, तुम्हें जो कुछ भी दिया गया वो तो दुनिया की ज़िंदगी का सामान और उसकी ज़ीनत यानी सजावट है, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो बहुत बेहतर और बाकी रहने वाला है। क्या तुम्हें इतनी सी बात समझ में नहीं आती? नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का 9वां रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 में आयत नंबर 51 से आयत नंबर 60 तक। आयत नंबर 52 पर गौर कीजिए, हुम बिही युमिनून, इस पर भी ईमान रखते हैं, यानी यहूदी लोगों में से जो मुसलमान हो गए हैं जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम वगैरह, तो वो कुरान करीम पर भी ईमान रखते हैं। या ईसाई लोग जो हबशा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए थे और कुरान करीम सुनकर मुसलमान हो गए थे, उनका भी जिक्र है कि ये लोग ईमान रखने वाले हैं, अपनी किताब पर भी ईमान रखते हैं और कुरान करीम पर भी ये लोग ईमान रखते हैं। आगे कहा गया इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लिही मुस्लिमीन, इससे पहले हम तो मुसलमान थे ही। इसका मतलब यह है कि हर दौर में जो नबी आए हैं वो इस्लाम की तरफ ही बुलाने के लिए आए, और हर दौर में नबी के मानने वाले को मुसलमान ही कहा जाता है। ये तो यहूद और नसारा लोगों ने अपनी तरफ से गढ़ लिया है। हर दौर में जो नबी हैं उनके मानने वाले मुसलमान ही कहलाते हैं। हर दौर में जो नबी आए हैं वो इस्लाम ही लेकर आए हैं। अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम इस्लाम की तरफ बुलाने के लिए आए थे। पहले इंसान से लेकर आखिरी इंसान तक, पहले नबी से लेकर आखिरी नबी तक जो दीन है वो दीन इस्लाम है और ये अल्लाह का दीन है और एक अल्लाह की तरफ ही लोगों को बुलाना है, और जो तौहीद का मानने वाला है वो मुसलमान है। आगे जिक्र है उलाइका युतौना अजरहुम मर्रतैन बिमा सबरू, जो अहले किताब हैं लेकिन उन लोगों ने इस्लाम भी कबूल कर लिया है, कुरान पर ईमान भी लिया है, तो उनको डबल अजर मिलेगा क्योंकि उन लोगों ने सब्र किया है। एक हदीस पर गौर करें, सही बुखारी किताबुल इल्म हदीस नंबर 97, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, सलासतुन लहुम अजरान,
تین لوگ ایسے ہیں جنہیں ڈبل اجر ملے گا۔ رجل من اہل الکتاب آمن بنبیہ و آمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک وہ آدمی اہل کتاب میں سے جو اپنے نبی پر ایمان لایا، پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا۔ نمبر 2، والعبد المملوک اذا ادى حق اللہ و حق موالی، اور غلام جو ہے جو اللہ کا حق ادا کرے اور اپنے مالک کا بھی حق ادا کرے۔ نمبر 3، ورجل كانت عنده امة فأدبها وأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها فله اجران، ایک وہ آدمی جس کے پاس کوئی لونڈی ہے، اس کو ادب سکھایا، اچھی طریقے سے ادب سکھایا، علم سکھایا، اچھی طریقے سے علم سکھایا، پھر آزاد کر کے شادی کر لی تو اس کے لیے ڈبل اجر ہے۔ نیک لوگوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے۔ نیک لوگ کون ہیں؟ وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ، نیکی سے برائی کو ٹال دیتے ہیں، یعنی برائی کا جواب برائی سے نہیں دیتے ہیں، بلکہ اگر کوئی برا کرے تو وہ نیکی کر کے گزر جاتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، جو اللہ نے مال دیا اس میں سے وہ لوگ خرچ کرتے ہیں۔ وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، جب بیہودہ باتیں ان کے کان میں پڑتی ہے تو اس سے وہ کنارہ کر لیتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں ہمارا عمل ہمارے لیے، تمہارا عمل تمہارے لیے۔ اس کے بعد ہے سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین، تمہارے اوپر سلام ہو، ہم جاہلوں سے الجھتے نہیں ہیں۔ تو یہ چھوٹنے والا سلام ہے کہ بھائی ہم آپ سے بھاگنا چاہتے ہیں، الگ رہنا چاہتے ہیں۔ یہ تحیہ والا ملنے والا سلام نہیں بلکہ الگ ہونے والا سلام ہے۔ بس سلام سلامتی ہو، بس دور سے ہی کہا کہ نکل گئے۔ آیت نمبر 57 پر غور کیجئے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو عالم بالمہتدین۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث پر غور کیجئے، صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 24 نمبر۔ یہ آیت کب اتری؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے پاس گئے، ان کے روح نکلنے کا وقت تھا، آخری وقت تھا، تو کہا یا عم قل لا الہ الا اللہ کلمۃ نشہد لک بہا عند اللہ، چچا جان کان میں بول دیجیے لا الہ الا اللہ، کل قیامت کے دن میں آپ کے لیے حجت قائم کروں گا۔ لیکن دو گرو گھنٹال بیٹھے ہوئے تھے، عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل، وہ دونوں بار بار بول رہے تھے اترغب عن ملت عبد المطلب، کیا آپ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بول رہے تھے، وہ بھی بار بار بول رہے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے تھے کہ آپ کان میں بول دیجئے لا الہ الا اللہ، لیکن جب روح نکلی تو ابو طالب نے کہا لا ملت عبد المطلب، میں اپنے بابا عبد المطلب کے دین پر مرتا ہوں۔ تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں استغفار کرتا رہوں گا، دعا کرتا رہوں گا جب تک کہ آیت نہ اتر جائے۔ سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 113 اتری، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربی من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم، کہ نبی کے لیے اور ایمان والوں کے لیے ہے ہی نہیں کہ وہ مشرکوں کے لیے استغفار کریں، دعا کریں، جبکہ قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، جبکہ یہ بات واضح ہو چکی ہے وہ جہنمی ہے۔ اور اس کے بعد یہ آیت اتری، آپ کسی کو سیدھا راستہ نہیں دکھا سکتے، اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56۔ اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ کافروں نے یہ کہا کہ اگر ہم آپ کے ساتھ اسلام قبول کر لیں، ان تتبعوا الہدی معک نتخطف من ارضنا، تو مکہ سے ہم لوگ اچک لیے جائیں گے، یعنی ہم کو کبھی شانتی نہیں ملے گی۔ تو اللہ نے جواب دیا اولم نمکن لہم حرما آمنا، کیا ہم نے ان کو امن و شانتی والا اور حرمت والا حرم عطا نہیں کیا ہے، جگہ نہیں دی ہے؟ یہ تو عذر بیکار ہے ان لوگوں کا۔ کفر و شرک کے دور میں بھی یہ حرم شانتی والا، اسلام کے بعد بھی یہ شانتی والا رہے گا۔ یجبا الی ثمرات کل شیء رزقا من لدنا، جہاں سے ہر طرف سے پھل آ رہے ہیں، اس لیے بے موسم کا پھل مکہ کے اندر موجود ہے، آپ چلے جائیے دیکھتے رہیے، قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں وہاں کے لیے رکھی ہے۔ اس لیے آگے کہا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ پھر آگے 58-59 پہ غور کیجئے، وَكَمْ مِنْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بَطِرَتْ مَعِيشَتَهَا فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَن مِنْ بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا، بہت ساری بستیاں ایسی ہے جب ان لوگوں نے موج مستی کی تو ہم نے پکڑ لیا، ان کے گھر ویران پڑے ہوئے ہیں، بہت ہی کم گھر ہیں جو آباد ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو برباد نہیں کرتا جب تک کہ رسول نہ بھیج دے۔ وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَىٰ إِلَّا وَأَهْلُهَا غَالِبُونَ، اور لوگ ظلم کرنے والے وہاں موجود ہیں تبھی اللہ تعالیٰ اس گاؤں کو اور بستی کو ہلاک کرتا ہے۔ اگر اچھے لوگ ہیں تو اللہ ہلاک نہیں کرتا، برباد نہیں کرتا۔ پھر آگے بیان کیا گیا آیت نمبر 60 میں، دنیاوی زندگی کا سامان ہے لیکن اللہ کے پاس جو ہے خیر و ابقا، وہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے، کیا تم لوگ سمجھتے نہیں ہو؟ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔